हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी रियलिस्टिक। और आप देख रहे हैं दिल की धड़कन हो तुम। पिछले पार्ट में आपने सुना था कि सलार जिब्रान साहब और मुस्तफ़ा साहब को अपने निकाह के फंक्शन की तैयारी करने का बोलता है, और दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि अनमोल वालिद साहब को मुखातिब करती है और उनसे बोलती है कि वालिद साहब, आप इन सबको अपने ज़बान में समझा दें। अगर तो मैंने इनको समझाया तो इनको बुरा भी लग सकता है। वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। अब इससे आगे ज़ोहर का वक्त था। सारी ख़वातीन नमाज से फारिग होकर हॉल में बैठी बातों में मसरूफ़ थी। आज मौसम काफ़ी हद तक अबर आलूद था। तेज़ हवाओं का रक्स था। घर के मर्द हजरात फंक्शन की सारी तैयारी देखने मैरिज हॉल की तरफ गए थे। चलो बच्चों, तुम तीनों भी आराम कर लो, रात में बहुत काम है, दानिया बेगम ने अनमोल, परी और ईशु से कहा था, जो कि हल्की आवाज में कुछ बातें कर रही थीं। ओके मम्मा जानी, परियान ने माँ को फौरन से जवाब दिया था। सादिया, तुम भी आराम कर लो। दानिया ने अपनी बहन जैसी सहेली को भी आराम करने की ताकीद की थी। सादिया बेगम ने सर असबाब में हिलाकर जवाब दिया था। मगर अचानक ही पूरे घर की लाइट्स स्पार्क करने लगी थी कि देखते ही देखते 20 से 25 लोग घर में दाखिल हुए थे, जिनकी कपड़ों पर खून से नहाए हुए थे, हाथों में गन्स और चेहरे मास्क में छुपे हुए थे। इतने लोगों को देखते दानिया बेगम और सादिया बेगम की चीखें निकल गई थीं, मगर अनमोल, परी और इशाल के चेहरे पर गहरी संजीदगी सी छा गई थी। अनमोल ने इशारे से सबको मैसेज करके घर बुलाने को कहा था, क्योंकि वो सबके सामने यूं बेधड़क लड़ नहीं सकती थी। डेविल किंग कहाँ है? एक आदमी धाड़ा था कि अनमोल और इसके साथियों ने खुद पर जब्त किए आंखें मीची थी, मगर कुछ सोचते अनमोल की सब्ज आंखें चमकी थी। अनमोल, परी और ईशु ने देखते ही आंख दबाई थी। गुंडे भाई, क्या हो गया? क्यों अपना गला फाड़ रहे हैं? अनमोल ने मासूमियत से आंखें टपटपाए हुए सवाल किया था। अरे लड़की, तुम सब हमारे मुंह मत लगो और डेविल को बुलाओ, नहीं तो तुम सबकी खोपड़ियां खोल देनी है। एक नकाबपोश गुंडा, जो कि सबका सरबराह लग रहा था, अनमोल को नागवार नजर से घूर कर बोला था। साथ ही कुछ रौब से धमकी भी लगाई थी। जबकि ईशु और परी भी अनमोल के इनके सामने आई थी। अरे गुंडा भाई, तोबा तोबा, हम आपकी बीवी के हक पर डाका नहीं डाल सकते, और वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह हम शरीफ लड़कियां हैं, अपने शोरों के अलावा किसी के मुंह नहीं लगते। परियान की बेबाक बात सुनते अब सबको अपने कानों से धुएं निकलते महसूस हो रहे थे। सादिया बेगम और दानिया बेगम हौकों की तरह अपनी पागल बेटियों को देख रही थी, जिन पागलों को ऐसी सिचुएशन में भी मजाक सूझ रहा था, और साथ ही सारे गुंडे भड़क ही उठे थे। अरे लड़की, खुद को शातिर समझती है, ज्यादा मजाक सूझ रहा है। भाई, मजाक शुरू आपने किया था। परियान ने खुद को मासूमियत की चादर में छुपाए सारी गलती उस पर डाल दी थी। अबे रुक, तेरी तो सबसे पहले खोपड़ी खोलता हूँ, बहुत ज्यादा चिक करती है। गुंडों का सरबराह आगे बढ़ा था कि दरमियान में इशाल द ग्रेट इशू ने अपनी एंट्री मारी थी। अरे अरे भाई, एक मिनट, पहले मुझ बेचारी के सवाल का जवाब दें कि आप इसकी खोपड़ी कैसे खोलेंगे। इशू ने तजस्सुस के मारे दिल में आया हुआ सवाल कर ही डाला था। इस बात से मुकाबिल वाकई में परेशान हो गया था। अपने बाल नोचते वो एक फैसले पर पहुंचा था। अभी तुम्हें उसका नमूना पेश करता हूँ। बोलते ही बिना सोचे समझे सामने सादिया बेगम की तरफ गन का रुख करते गोली चलाई थी, मगर इशाल ने कल्लाबाजी खाते हुए मां को धक्का देते हुए गोली अपने बाजू पर खाई थी। सादिया और दानिया बेगम दोनों ने चीखते हुए बेयकीनी से सबको देखा था। वो इशाल, जो एक छुपकली से डरकर चीखें मार मार कर घर सर पर उठा लेती थी, आज उसकी बाजू से खून का फुआरा फूटा था, मगर लबों से एक सिसकी भी ना निकली थी। अभी वो एक सदमे से निकली ना थी कि एक दर्दनाक चीख ने इन सबके असाब झंझोड़ कर उनकी तवज्जो अपनी तरफ की थी। जहां अनमोल ने उस शूटर की गर्दन के बीचों बीच चाकू घोंपा था, उसी के हाथ से गन छीनते उसी की चीख के दौरान ही मुंह में गन रखकर ट्रिगर दबाया था, जिससे वो फड़फड़ाता हुआ शख्स साकित हुआ था। इतने दर्द के बावजूद भी वो चीख ना पाया था, और एक झटके से वो जमीन बोझ हुआ था। अनमोल की इस कदर सफाकी पर सादिया बेगम शशादर से रह गई थी। पूरे घर में सन्नाटा सा छा गया था, ऐसी हौलनाक खामोशी कि कोई जी रूह भी मौजूद न हो। बाकी खड़ी फौज ने बेसाख्ता अपना गलत तर्क किया था।
कोई इतना वहशी कैसे हो सकता है? एक गोली के बदले ऐसी दर्दनाक मौत। सामने खड़ी लड़की कोई इंसान न थी, शायद वो एक सफाक वहशी शैतान थी। अनमोल ने हाथ में ली हुई गन अपने पीछे की तरफ उछाली थी, जिसको बड़ी महारत से परिहान ने कैच की थी। अनमोल ने सबको अपनी तरफ आने का इशारा करते हुए होठों से कुछ गुनगुनाना शुरू किया था। उसका अंदाज इंतहा का पुरअसरार था। सब मुस्कुराती आंखों से वहशत टपक रही थी। That's part of mine that I cannot hide. I will tired and tired. A million times cross my heart. Hope to die. Welcome to my dark side. अनमोल के खामोश होने पर तीनों मारखोर एक साथ खड़े हुए थे। इशाल ने टेबल पर फ्रूट बास्केट से फनर वाला तेजधार चाकू उठाया था। अनमोल ने अपनी गर्दन पर हाथ फेरते हुए अचानक से तीनों ने हमला शुरू किया था कि सामने खड़े सारे गुंडे संभले थे और धड़ाधड़ फायरिंग शुरू कर दी थी। परिहान ने भी जल्दी से अपनी माँ और सास के सामने सोफे उलट दिया था और फिर जवाबी कार्रवाई में फायरिंग की थी। तीनों के चेहरों पर खतरनाक हद तक संजीदगी तारी थी। वो तीनों तबाही की मानी थी, जो कि बड़ी सफाकी से लाशें गिराती जा रही थीं। पूरे घर में खून की नदियां थीं। सादिया और दानिया दोनों एक दूसरे से चिपक कर अपनी नाजुक सी औलादों का शैतानी रूप देख रही थीं, जो एक छोटी सी चोट पर आंखों से सैलाब बहा लेती थी, आज इतनी सफाकी से इंसानों का खून बहा रही थी। 6 शूटर्स को परिहान मार चुकी थी तो अनमोल ने 10 शूटर को जहन्नुम वसूल करवाई थी और इशाल ने 4 शूटर को जमीन पोस गिराया था। बाकी बचे 5 अपने साथियों की हालत देखकर छुप गए थे। इतना शोर सुनते सादिया बेगम और कुलसुम बेगम भी अपने कमरों से निकलती बाहर को भागी थी। मोमल, जो थोड़ी देर पहले सोई थी, अचानक इतनी तेज आवाजों पर कमरे से निकलती बाहर को आई थी। अपनी पोतियों का ऐसा वहशी रूप देखकर दोनों के हाथ मुंह को पड़े थे। मोमल तो ये सब देखते ही बेहोश हो गई थी, जिसका फायदा उठाते पांचों शूटर्स ने आसिया और कुलसुम बेगम को अपनी हिरासत में लिया था। पूरा घर एक बार फिर खामोश हुआ था, मगर हल्के कदमों की चाप सुनते द ग्रेट टॉक्सिक किलर यानी अनमोल राजपूत के चेहरे पर एक तरफा मुस्कुराहट आई थी, क्योंकि वो आ गया था। दुनिया जिसको शार्प शूटर के नाम से जानती थी, हाँ, वो शैतान जिसकी गोली किसी को एक सांस की भी मोहलत नहीं देती, इंसान सीधा जहन्नुम वसूल कर दा। ये देखते ही अनमोल ने अपनी गन फेंक दी थी। हाँ, वो शैतान का बादशाह डेविल किंग आज का था। डेविल के साथ बुराई का देवता भी आया था, जिसके नाम की दहशत कम वक्त में ही पूरे पाकिस्तान में फैल चुकी थी। इविल मॉन्स्टर भी आया था। इन चारों के हॉल में दाखिल होने से पहले ही हवा को चीरती गोलियां दाखिल हुई थी। 3 शूटर्स के दिल के मकाम का निशाना लिया गया था, जबकि बाकी 2 शूटर्स को दिमाग के बीचों बीच में गोली लगी थी। अनमोल ने जमीन पर पड़े हुए एक शूटर्स की गन लेते हुए अपना रुख बदला था और बिन पलक झपकाए इन सबको देर से आने की सजा दी थी। 10 मिनट का वक्त दिया था, मगर वो लोग सब 20 मिनट बाद घर पहुंचे थे, जिसकी सजा तो बनती थी। और सबसे बड़ी वजह, वो तीनों घर वालों के सामने अपना शैतानी रूप छुपाए रखना चाहते थे। डेविल, इविल, रेबर और हैकर सबकी टांगों पर गोली लगी थी। वजह वो जानते थे, इसलिए खामोश थे। जबकि कुछ ही वक्त में दारियान भागता हुआ घर में दाखिल हुआ था। इसके साथ माम भी थी, जो कि आंखें फाड़े अपने घर में गिरी लाशों को देख रही थी। सॉरी किलर, मुझे गरीब को कुछ मत करना, मैं आ गया, रास्ते में ट्रैफिक बहुत ज्यादा थी। दरियान इन चारों को जख्मी देखकर बेसाख्ता बोला था, तो अनमोल ने एक और फायर किया था, जो कि दरियान की गर्दन के पास से गुजरा था। दरियान ने अपनी मौत को इतना करीब से देखकर झिरझिरी सी आई थी। मिस टॉक्सिक किलर, आज कुछ बोलना चाहेंगी? आज आपने अपने घर वालों के लिए अपनी गन फेंक दी थी। उस दिन मैंने भी खुद को अपनी फैमिली के लिए सिलेंडर किया था। अजलान ने अनमोल पे भिगोकर तंज किया था कि उसी पल अनमोल ने खुद के टैंक पर फायर किया था। घर में मौजूद सब लोगों को अनमोल की सब सुर्ख आंखों से वहशत सी हो रही थी। दरियान ने जल्दी से अपना बैग खोला था और सब सोफे पर लेटे हुए बारी बारी गोलियां निकाली थीं, जबकि माहम इशाल के बाजू से गोली निकालने के बाद उसकी पट्टी कर रही थी। सबकी पट्टी चल रही थी कि 10 आदमी, जो कि काली वर्दी में मुलविस थे,
گھر میں داخل ہوئے تو سب ان کی طرف متوجہ ہوئے تھے اور انمول کے سامنے موت بانا انداز میں دو قطاروں میں کھڑے ہوئے تھے۔ یس میم، ایک نے آگے بڑھ کر ادب سے سوال کیا تھا۔ انمول، جو صوفے پر سر نیچے جھکائے بیٹھی تھی، سامنے کی طرف اشارہ کیا تھا۔ 10 منٹ 10 منٹ میں پورا صفایا کرو اور ان کا جنازہ پڑھ کر تدفین کر دینا۔ اللہ ان کے لواحقین کو صبر عطا فرمائے۔ کلر نے سب پر افسوس کرتے ہوئے ایک نظر ڈالی تھی۔ اوکے میم۔ اس شخص نے اپنی نظروں سے ہی اشارے سے سب کو کام پر لگنے کا حکم دیا تھا، مگر خود کلر کے سامنے خاموشی سے کھڑا تھا۔ ایک چیز کو مت بھول جانا، ان کا غسل نئے ایسڈ سے دینا جو ریسنٹلی فائر اور ہنٹر نے تیار کیا ہے۔ انمول کے اس خوفناک حکم پر سب نے دہل کے اس کی طرف دیکھا تھا۔ آخر کیا تھی وہ، اور کیا کوئی حد تھی اس کی صفاکی کی؟ نہیں، بالکل نہیں۔ وہ بیٹھے ہر شخص کو اس کلر سے خوف آیا تھا۔ اس کا انداز ابھی تک پر اسرار اور وحشی تھا۔ سب کی مرہم پٹی ہو چکی تھی سوائے انمول کے، اور وہ سب سے لا تعلق زمین میں کچھ تلاش کر رہی تھی۔ سعدیہ، دانیہ، آسیہ اور کلثوم بیگم سب ابھی تک ان سب کو بے یقینی سے دیکھ رہی تھی، جبکہ انمول کے ٹانگ سے بہتے خون کو دیکھ کر سب کو اس کی فکر ہوئی تھی۔ سالار نے ابھی لب کشائی کی ہی تھی کہ انمول نے ہاتھ کے اشارے سے خاموش رہنے کو کہا تھا، جبکہ اس کی آنکھیں زمین کو گھور رہی تھی، جبکہ سالار تو اس کی صلاحیت کو دیکھتا دنگ رہ گیا تھا۔ باقی سب کی بھی حالت مختلف نہ تھی۔ اذلان تو ابھی تک اپنے طنز پر خود پچھتا رہا تھا۔ کاش کہ وہ اپنی اینجل کوئن کی خودداری پر چوٹ نہ کرتا۔ شاید وہ خود کو کم درد دیتی، مگر اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ کمان سے نکلا تیر اور زبان سے پسلا طنز کبھی کوئی نہیں روک سکتا۔ مومل کو بھی ہوش آ چکا تھا۔ دانیہ بیگم، سعدیہ بیگم کی آنکھیں اشک بار تھیں۔ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ تبھی داخلے دروازے سے مصطفیٰ صاحب، ابراہیم صاحب، جبران صاحب اور حسن صاحب کے ساتھ والد صاحب گھر میں آتے دیکھ کر سب ٹھٹک سے گئے تھے۔ جبران صاحب نے داریان کو اشارہ کیا تھا کہ پٹی کرو، تو ڈرتے ڈرتے داریان انمول کے قریب آیا تھا۔ والد صاحب نے انمول کے ہاتھ سے گن لی تھی۔ گھر مکمل طور پر صاف ستھرا ہو چکا تھا۔ جو صفائی کے لیے آئے تھے وہ لاشوں کو اٹھاتے ہوئے واپس چلے گئے تھے۔ داریان نے انمول کو انجیکشن لگایا تھا اور پھر اس کی ٹانگ پہ لگی گولی نکالی تھی۔ سب خاموش تھے تو انمول گہری سانس بھرتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھتی ماں کے پاس بڑھی تھی اور قریب آتے بمشکل بولا تھا، مما۔ ابھی آگے کچھ بولتی کہ سعدیہ بیگم نے انمول کے مما پکارنے پر ایک جھٹکے میں اپنی جگہ پر سے کھڑی ہوئی تھی۔ غم و غصے کے عالم میں انمول کے رخسار پر تھپڑ رسید کیا تھا۔ انمول کے سرخ اور سفید رخساروں پر پیلی زردی سی گھلی ہوئی تھی اور پھر اسی پیلے پڑتے رخسار پر چٹک کر تھپڑ۔ انمول کا سر ایک طرف کو جھکا تھا۔ سب اپنی جگہ تھم سے گئے تھے، مگر جبران صاحب انمول کی طرف بڑھے تھے اور جلدی سے اپنی گڑیا کو اپنے سینے میں بیچ لیا تھا۔ سعدیہ بیگم، جبران صاحب دھاڑے تھے اور کچھ بھی بولنے سے باز رہنے کا اشارہ کیا تھا۔ انمول کو جلدی سے صوفے پر بٹھایا تھا۔ جبران صاحب، آپ نے نہیں دیکھا اس نے ان لوگوں کو کیسے بے رحمی سے قتل کیا؟ یہ انسان نہیں ہے، یہ تو ایک خونی ہے، یہ درندہ صفاک لڑکی ہے، یہ میری معصوم سے انمول نہیں۔ سعدیہ بیگم جو اب تک خاموش تھی، اب آتش فشاں کی طرح پھٹ پڑی تھی، مگر انمول نے ماں کی باتوں پر کرب سے آنکھیں میچی تھیں۔ جو لڑکی خود کو گولی مارتے ہوئے نہ ڈری تھی، مگر ماں کی باتوں پر دل میں درد سا ہوا تھا۔ سخت آنکھوں میں نمی چمکی تھی۔ خاموش سعدیہ، نہیں ہو تم کسی بات سے بھی واقف، اس لیے یہ سب بول رہی ہو۔ جس سے تم درندہ صفاک لڑکی بول رہی ہو، وہ ایک فرشتہ ہے، اپنے ملک کی محافظ، وہ ایک مارخور ہے، ایک سچی حب الوطن۔ جبران صاحب کی فخر سے لبریز آواز سب کے کانوں میں پڑی تھی۔ سعدیہ بیگم نے اپنے شوہر کو بے یقینی سے دیکھا تھا۔ مطلب کہ وہ بھی جانتے تھے سب؟ بھابی جی، صرف انمول ہی نہیں، سب کے سب بچے ہمارے مارخور ہیں۔ اشال، پریحان،
الیان، احمر اور ازلان، حد تک کہ سالار بھی ایک مارخور ہے۔ یہ سب سیکرٹ ایجنٹس ہیں۔ ماہم اور دریان کو ڈاکٹر بننے کا شوق تھا اور ہم دونوں میں سے کسی کو کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ حسن صاحب نے بھی اپنے بچوں کے بارے میں فخر سے بتایا تھا۔ جبران اور حسن کے لہجے میں غرور ٹپک رہا تھا۔ سعدیہ بیگم نے تڑپ کر انمول کو دیکھا تھا جو کہ اپنے درد کو چھپائے چہرے کو ہر احساس سے عاری رکھے ہوئی تھی۔ انمول، سعدیہ بیگم نے روتے ہوئے کئی ٹکڑوں میں انمول کا نام لیا تھا۔ انہوں نے غصے اور جلد بازی میں بہت کچھ غلط کر دیا تھا۔ چھوٹے چھوٹے قدم لیتی انمول کی طرف آئی تھی اور اپنے بازو وا کیے تھے کہ انمول بنا ایک پل ضائع کیے ماں کے سینے لگ گئی تھی۔ پریان بھی جھٹ سے اپنی ماں کی طرف بھاگی تھی اور ماں کے گلے لگی تھی۔ مما میں بھی ہوں۔ انمول اور اپنی ماں کو ایک دوسرے سے گلے لگ کے دیکھ کر اشال سوسو کرتے دہائی دی تھی جس کو سنتے سبھی مسکرا دیے تھے۔ آجا جل ککڑے نہ ہو تو روندی بچی۔ انمول نے اپنی بازو کھولتے اشال کو جگہ دی تھی اور ساتھ ہی چڑھایا بھی تھا تو سعدیہ بیگم نے دونوں کو پیار سے سر پر بوسہ دیا تھا۔ سب نے مسکراتی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا تھا۔ ماہم بیٹا، اگر آپ ایزی ہیں تو سب کے لیے چائے بنا کر لائیں۔ جبران صاحب نے سب کے چہروں پر چھائی تھکاوٹ کو محسوس کرتے چائے کا بولا تھا تو ماہم اٹھتی کچن کی جانب بڑھ گئی تھی۔ شام ہونے کو تھی۔ کچھ ہی دیر میں ماہم سب کے لیے چائے، بسکٹ اور ساتھ کچھ ریفریشمنٹ کی چیزیں لائی تھی۔ مومل بیٹا، وارث صاحب کافی وقت سے آپ کو ڈھونڈ رہے تھے، آج ان کی تلاش ختم ہوئی ہے۔ جبران نے بریگیڈیئر وارث کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مومل سے کہا تھا۔ جبکہ سب ایجنٹس یہ جانتے تھے کہ وارث صاحب اپنی گم شدہ بیٹی کو ڈھونڈ رہے تھے مگر وہ بیٹی مومل ہوگی کبھی سوچا نہ تھا۔ کیا مطلب انکل؟ میں آپ کی بات سمجھی نہیں۔ مومل کو جبران صاحب کی بات سمجھ نہ آئی تھی، آنکھوں میں الجھن تھی۔ بیٹا، بریگیڈیئر وارث مشتبہ آپ کے والد ہیں۔ یہ کیسا انکشاف تھا؟ سب ہی حیرانی سے کبھی مومل کو تو کبھی والد صاحب کو دیکھ رہے تھے۔ مومل بیٹا، کچھ ایسے واقعات ہوئے جس کی بنا پر میں نے آپ کو اپنے آپ سے دور رکھا۔ آپ میرے ایک وفادار ملازم کے پاس پلی، لیکن ہمارے دشمنوں کو جیسے ہی یہ پتہ چلا کہ تم زندہ ہو انہوں نے فاروق اور اس کی فیملی کو موت کے گھاٹ اتارا۔ مگر فاروق کا بھلا ہو، اس نے تمہیں یتیم خانے بھیج کر مجھ غریب پر احسان کیا۔ بہت وقت سے تمہیں چوری چھپے ڈھونڈ رہا ہوں کیونکہ دنیا کی نظر میں مر چکا ہوں، اس لیے تمہیں ڈھونڈنے میں بہت وقت لگا اور یتیم خانے سے جیسے ہی تمہارے ہاسٹل کا پتہ چلا وہاں پہنچا تو پتہ چلا کہ تم کافی دنوں سے واپس لوٹی ہی نہیں۔ میں نے آخری امید میں بھی دم توڑ دی تھی، لیکن بھلا ہو اس وارڈن کا جنہوں نے مجھے تمہاری تصویر دکھائی۔ وہ دیکھ ہی رہا تھا کہ جبران مجھ سے ملنے آیا، ٹیبل پر تمہاری تصویر دیکھ کر پوچھا مومل کی تصویر تمہارے پاس کیوں ہے؟ تو ٹھٹک کر رکا اور پھر جبران نے بتایا تم ان کے گھر ہو اور آج نکاح ہے تمہارا اور سالار کے ساتھ۔ مومل جلدی سے اپنے باپ کے آغوش میں جا چھپی جس کی ہمیشہ سے اس کو چاہتی کہ کاش اس کی بھی کوئی فیملی ہوتی، اس کے ماں باپ اس کو پیدا کر کے یتیم خانے نہ چھوڑتے۔ آج اپنے اتنے اہم دن پر اپنے باپ کا ملنا کسی نعمت سے کم نہ تھا۔ سب نے پیاری سی مومل کو نیک نصیب کی دعا دی تھی۔ شام کے سائے گھیرے ہو چکے تھے، سب کتنا خوش تھے۔ احمر اور الیان نے خاموشی سے سرکتے ہوئے اپنی بیگمات کے ساتھ ڈیرا جمایا تھا۔ الیان تو اشال کی بہادری پر اش اش کر اٹھا تھا۔ بے ساختہ اس کو دن یاد آیا تھا جب اپنے اوپر نکلی چھپکلیاں دیکھ کر اشال نے پورا گھر سر پر اٹھایا تھا اور اب گولی لگنے کے بعد آرام و سکون سے بیٹھی تھی۔ اشال بیگم، ہم تو آپ کی بہادری کے دیوانے ہو گئے ہیں، آپ کی بہادری کو خراج تحسین کرنا تو بنتا ہے۔ الیان کی ذو معنی بات پر اشال چھپ سی گئی تھی۔ احمد اور پریان بھی کسی بات پر ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ کیا یہ غموں کے سائے جھڑ چکے تھے؟ نہیں، قسمت نے یک لفظی جواب دیا تھا۔ دور کھڑی قسمت نے ابھی تو شطرنج کا کھیل شروع کیا تھا۔ اسٹوری کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ پارٹ میں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، اسٹوری اچھی لگے تو پلیز لائک کریے گا، شیئر کریے گا اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ہم ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ سب لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔